बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन अकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। इसराइल के खिलाफ बड़े पैमाने पर जंगी जराइम की तहकीकात शुरू कर दी गई है। पाकिस्तान के दबाव पर OIC प्लेटफॉर्म से एक आलमी कमीशन तश्कील देने और गजा में होने वाली शहादतों पर मुसवदा तैयार करने पर इसराइल परेशान। आलमी अदालत में 4 ममालिक की जानिब से इसराइल के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है। OIC पाकिस्तान की जानिब से दी जाने वाली दरखास्त पर इसराइल के खिलाफ मुतहर्रिक हो गई। क्या OIC इसराइल के खिलाफ पाकिस्तान की दी जाने वाली दरखास्त पर मुकदमा लड़ पाएगी? इसराइल के कौन से जंगी जराइम की बुनियाद पर यह मुकदमा दायर किया गया है और कौन से 4 ममालिक इसराइल के खिलाफ दरखास्त दे चुके हैं? ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तमाम वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन इकराम, इसराइली मीडिया ने इंकशाफ किया है कि तेल अवीव हुकूमत ने पाकिस्तान की इमा और दबाव पर OIC प्लेटफॉर्म से इसराइल के खिलाफ जंगी जराइम की तहकीकात पर तशवीश का इजहार करते हुए दुनिया भर में सफारती चैनलों को मुतहर्रिक कर दिया है ताकि अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल की जानिब से इसराइल के खिलाफ जंगी जराइम के सबूत व शवाहिद जमा करने की मुखालफत करें। वाज़ेह रहे कि गजा में हालिया बमबारी, इसराइल में अरबों के खिलाफ तशद्दुद और फलस्तीनियों के खिलाफ मजालिम के साथ साथ गजा में मीडिया टावर की तबाही के बाद इसराइल के खिलाफ जंगी जराइम की तहकीकात के लिए 4 से ज्यादा दरखास्तें आलमी अदालती फोरम पर पहुंच चुकी हैं। आलमी खबर रसां इदारे रॉयटर्स का कहना है कि पाकिस्तान की जानिब से इस्लामी ताउन कौंसिल के प्लेटफॉर्म पर फलस्तीन की दरखास्त पर अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल का खुसूसी इजलास तलब किया गया और इसराइल के जंगी जराइम की जामे और मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा किया गया। OIC ने मशरकी मकबूजा बैतुल मक़दस समेत मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों और इसराइल के अंदर 13 अप्रैल से होने वाले इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों और गजा पर बमबारी की शक्ल में जंगी जराइम की तहकीकात के लिए आज़ाद बैनुल अक़वामी कमीशन तश्कील देने की करारदाद का मुसवदा जमा करा दिया है, जिसमें कहा गया है कि इंसानी हुकूक कमीशन कौमियत, नस्ली या मजहबी शनाख्त की बुनियाद पर मुनज़्ज़म इम्तियाज और जबर समेत अदम इस्तेकाम और कशीदगी की तमाम वजूहात का जायजा ले। OIC ज़राए का कहना है कि एक आलमी आज़ाद टीम कशीदगी और जंगी जराइम के इर्तिकाब के दौरान फोरेंसिक मवाद समेत जराइम के सबूत इकट्ठा करेगी और उनका जायजा लेगी ताकि कानूनी कार्रवाई में उसको तस्लीम करने के इम्कान को ज्यादा से ज्यादा उजागर किया जा सके और इसराइल का आलमी सतह पर कानूनी एहतसाब यकीनी बनाया जा सके। इसराइली हुकाम और सफारती अफसरान समेत जनेवा में इसराइल की सफीर मीरू एल्वन शाहिर ने पाकिस्तान का नाम लिए बगैर कहा था कि इजलास में इसराइल को हदफ बनाना इस बात की गवाही है कि इदारा इसराइल मुखालिफ एजेंडा रखता है। इसराइली सफीर का कहना था कि OIC के स्पॉन्सर्स दहशतगर्द तंजीम हमास की कार्रवाइयों को जायज करार दे रहे हैं। नाज़रीन इकराम, याद रहे कि 2006 में क़याम के बाद से अक़वाम मुत्तहिदा की 47 रुकनी इंसानी हुकूक कौंसिल ऐसे कई एक खुसूसी इजलास मुनक़िद करवा चुकी है जिनमें न सिर्फ इसराइली तशद्दुद की मज़म्मत की गई बल्कि उसके फ़लस्तीनियों के खिलाफ जंगी जराइम के हवाले से मुतअद्दिद तहकीकात भी हुई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का इंसानी हुकूक कमीशन अमरीकी तनकीद की जद में रहता है क्योंकि अमरीका अपने बगल बच्चे इसराइल की तमाम मुजरिमाना कार्रवाइयों को उसका हक दिफा करार देकर इसके खिलाफ जंगी जराइम की तफ्तीश या तहकीक को रद्द करता रहा है। दूसरी जानिब आलमी फौजदारी अदालत की जानिब से भी 1967 की जंग में मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों में इसराइली मजालिम और जंगी जराइम की तहकीकात के ऐलान पर फ़लस्तीनी धड़ों की तरफ से खैर मकदम किया गया है। मिडल ईस्ट मॉनिटर की एक रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीन की सियासी जमातों, इंसानी हुकूक की तंजीमों, फ़लस्तीनी अथॉरिटी और इस्लामी तहरीक मुज़ाहमत हमास ने आलमी फौजदारी अदालत के फैसले का खैर मकदम किया है।
لیکن یہ سوال اب بھی جواب کا متقاضی ہے کہ کیا عالمی فوجداری عدالت صہیونی جنگی مجرموں کو انصاف کے کٹہرے میں لا سکے گی؟ فلسطینی وزیر برائے امور خارجہ ریاض المالکی نے کہا ہے کہ فلسطینی اتھارٹی کے متعلقہ ادارے فوری طور پر عالمی عدالت کے ساتھ رابطے میں آ چکے ہیں تاکہ فلسطین میں اسرائیلی جنگی جرائم کی جلد از جلد تحقیقات شروع کی جا سکیں۔ فلسطین میں انسانی حقوق کے الحق گروپ کے ڈائریکٹر جنرل شیوان جبارین نے فلسطین انفو سے گفتگو میں کہا کہ عالمی عدالت کے فیصلے کے بعد اسے مؤثر بنانے کی خاطر بہت کچھ کرنا ہوگا۔ اس ضمن میں پورے فلسطینی حکام کو منظم کام کرنا ہوگا اور عالمی انسانی حقوق ادارے کے تفتیش کاروں اور پروسیکیوٹر جنرل کو حقائق تک پہنچنے کے لیے ٹھوس ثبوت فراہم کرنے ہوں گے۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ غزہ پر حالیہ بمباری کے تناظر میں انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے وضاحت کی ہے کہ اس کو مقبوضہ فلسطینی علاقوں پر بھی دائرہ اختیار حاصل ہے، جس کے بعد عالمی ٹریبیونل کے لیے اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کی تحقیقات کرنے کا راستہ ہموار ہو گیا ہے۔ AFP کے مطابق ICC پروسیکیوٹر فاتو بن سودا نے عالمی عدالت سے قانونی رائے طلب کی تھی کہ اسرائیل کے زیر قبضہ علاقے اس کے دائرہ اختیار میں آتے ہیں یا نہیں، کیونکہ انہوں نے دسمبر 2019 میں اعلان کر دیا تھا کہ وہ اسرائیل کی جانب سے ان علاقوں میں جنگی جرائم کی مکمل تحقیقات کرنا چاہتی ہیں۔ دوسری جانب فلسطینیوں نے عالمی عدالت کے اس فیصلے کو انصاف کی فتح قرار دیا ہے۔ فلسطینی اتھارٹی اور سماجی اور انسانی حقوق کارکنان کا کہنا ہے کہ عالمی عدالت انصاف کو اسرائیلی جنگی جرائم کے ضمن میں بہت سے کیسوں کی تحقیقات کرنی ہوں گی، جن میں فلسطین میں غیر قانونی یہودی آبادکاری، فلسطینیوں کا وحشیانہ قتل عام، جبری ہجرت، مکانات اور املاک کی مسماری جیسے کیسز شامل ہیں۔ دوسری جانب فلسطینی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے تنازع میں اسرائیلی مظالم نے تمام فلسطینی دھڑوں اور اسرائیل میں موجود عربوں کو یکجا کر دیا ہے۔ AFP نیوز ایجنسی کا ماننا ہے کہ ناکہ بندی والے غزہ پٹی سے لے کر مقبوضہ مغربی کنارے تک اور منسلک مشرقی بیت المقدس سے یہودی ریاست کے اندر مقیم عرب اسرائیلیوں تک بکھرے ہوئے تمام فلسطینی ایک دوسرے کے قریب ہو چکے ہیں، جس سے اسرائیلی حکومت اور پالیسی سازوں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ فلسطینی انسٹی ٹیوٹ برائے پبلک ڈپلومیسی کے ڈائریکٹر سالم براجما کا کہنا ہے کہ ایسا بہت ہی کم ہوتا آیا ہے کہ فلسطینی برادری ایک ساتھ کھڑی نظر آئے، لیکن اب فلسطین کے اندر اسرائیل میں موجود اور بیرون ملک مقیم فلسطینیوں کی شرکت اور اسرائیل کی مخالفت بلا شبہ تاریخی واقعہ ہے۔ سالم کے مطابق غزہ تو غربت کا شکار تھا اور ہے، تاہم مغربی کنارے میں تواتر سے جاری انتقاضہ کے بعد آزاد خیال معاشی پالیسیاں اور ایک متوسط طبقے کا ظہور دیکھنے میں آیا ہے۔ ناظرین کرام، آخر OIC کی مجبوری کیا ہے؟ اصل میں ہم اپنے مرکز سے ہٹ گئے ہیں۔ اگر مسلم ممالک میں اتحاد ہوتا اور OIC کو مسلمانوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کا ادراک ہوتا اور وہ اس حوالے سے اپنا مؤثر کردار ادا کرتی تو نہ اہل فلسطین کو یہ دن دیکھنا پڑتا اور نہ ہی کشمیر سمیت کسی اور خطے میں مسلمانوں کو اغیار کے ہاتھوں مظالم سہنے پڑتے۔ 57 اسلامی ممالک کے پاس ہر قسم کے قدرتی وسائل اور افرادی قوت سمیت اسلحے کی کمی نہیں۔ صرف سعودی عرب ہی دنیا میں سب سے زیادہ اسلحہ خریدتا ہے، مگر بدقسمتی سے مسلم ممالک کا یہ اسلحہ ان کے مشترکہ دشمن کے خلاف استعمال نہیں ہوتا، بلکہ اپنی آپسی لڑائی کے لیے یہ سب کچھ خریدا جاتا ہے۔ اس پر جتنا افسوس کیا جائے کم ہے۔ غزہ پر ہونے والی حالیہ اسرائیلی بمباری اور درندگی کے دوران ایک اور افسوسناک بات یہ سامنے آئی کہ نام نہاد مسلم ممالک کے بڑھ کر غیر مسلم ممالک کے عوام فلسطینیوں کے لیے باہر نکل آئے۔ دنیا بھر میں بڑے پیمانے پر احتجاج ہوا۔ ایشیا سے لے کر افریقہ اور یورپ سے لے کر امریکہ تک تقریباً ہر ملک میں بڑے پیمانوں پر لوگوں نے مظلوم فلسطینیوں سے حمایت اور ظالم سے نفرت کا اظہار کیا۔ یہ بھی یقیناً اہل فلسطین کی بڑی کامیابی ہے۔